अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप खैर तो आफियत के साथ होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप अहबाब के इल्म में हैं कि अल्लाह ताला के फजल करम से हमारा नूरानी कायदा कोर्स कंटिन्यू है और हमारा जो नूरानी कायदा का कोर्स का जो लेसन नंबर 9 था वो जारी और सारी था। तो अल्लाह ताला के फजल करम से हमने इसके पहले जो पार्ट्स थे 4 वो कंप्लीट कर लिए हैं। तो आज ये जो लेसन नंबर 9 मश्क हरकत व तनवीन, खरा ज़बर, खरा ज़ेर, उल्टा पेश और मद्दोलीन पर मुश्तमिल है। इसका इंशाल्लाह आज आखिरी पार्ट है जो कि हमारा ये लेसन आज कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद नाजरीन आप हबाब इसके मुकम्मल लेसन की ज़रूर बेज़रूर इसकी प्रैक्टिस करें, मश्क करें। कोई हरफ कोई कलिमा मुश्किल लगे, किसी के अदा करने में दिक्कत आ रही हो तो आप लोग मुझसे पूछ कर अपने आप को क्लियर कर सकते हैं। बाकी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हर वर्ड की प्रैक्टिस करवाई है, मशक की भी की है। तो नाजरीन मज़ीद फिर भी होता है कि किसी न किसी को अदा करने में दुश्वारी हो रही होती है, तो बिला झिझक आप मुझसे पूछ कर अपने आप को क्लियर कर सकते हैं। तो आइए आज हम लेसन नंबर 9 के पार्ट 5 जो कि हमारा आज लेसन नंबर 9 कंप्लीट हो रहा है, तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खा ज़बर खा, ब य ज़ेर बे, खबी, रो दो ज़बर रन, खबीरन। इसमें एक तो हमने खा को मोटा अदा करना है क्योंकि ये हरूफ मुस्तालिया में से है। जैसा कि मैंने आप हबाब को हरूफ मुस्तालिया बताए हुए हैं जिनको मोटे हरूफ भी कहते हैं। खा, साद, दाद, तो, ज़ो, गैन, क़ाफ। और ये जो हरूफ मुस्तालिया हैं ये टोटल 7 है जिनका मजमुआ है खुस्सा, दाग़, तो इस वजह से ये इन्हीं में से एक हर्फ है खा, तो इसको मोटा अदा करेंगे। और दूसरे नंबर पर हम बा को खींचेंगे क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर इस्तेमाल हो रही है तो या मद्दा है। और थर्ड पे हम रा को भी मोटा अदा करेंगे। खबीरन, रा ज़बर रा, ह य ज़ेर ही, रही, क़ाफ दो ज़ेर इन, रहीक़िन। इसके आगे वाला ये जो वर्ड है शहीदुन, अज़ीमिन, इन दोनों की आप लोगों ने मश्क खुद करनी है। क़ाफ ज़बर क़, रो य ज़ेर री, क़री, ब दो ज़बर बन, क़रीबन, कैफ ज़बर क, रो य ज़ेर री, करीम, मीम दो ज़ेर मिन, करीमिन, मीम ज़बर म, जीम य ज़ेर जी, मजी, दल दो पेश दुन, मजीदुन। इसमें हम जीम को खींचेंगे क्योंकि इसमें या मद्दा इस्तेमाल हो रहा है। आगे मुहीतुन, नईमिन, यतीमन, यसीरन। इन 4 कलिमात की आप लोगों ने मश्क जो है ये खुद करनी है। ओके, रो पेश रू, वाव य ज़बर वई, रुवई, दल दो ज़बर दन, रुवैदन, क़ाफ पेश उ, रो य ज़बर रई, उरई, शीन दो ज़ेर शिन, उरैशिन, आइन य ज़ेर आई। ये वर्ड थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसमें या मद्दा की वजह से आइन का जो साउंड है वो बाज़ स्टूडेंट से अदा नहीं होता, तो इसकी आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है। फिर समात कीजिएगा ज़रा गौर से। आइन य ज़ेर आई, शीन ज़बर श, ऐश त दो ज़ेर तिन, ऐशतिन। हमने ओनली इसमें आइन को खींचना, ऐसे नहीं है ऐशातिन, इसके शीन को आपने नहीं खींचना। ऐशतिन, मीम वाव ज़बर मऊ, हमज़ा उल्टा पेश ऊ, मऊ ऊ,
دال زبر د موعود ت دو پیش تن موعودۃ اس میں ہم نے اونلی حمزہ کو کھینچنا ہے کیونکہ اس میں الٹا پیش ہے. جیسا کہ آپ حباب کو پتہ ہے کہ کھڑا زبر کھڑا زیر الٹا پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں اور جو کھڑی حرکات ہیں یہ حروف مدہ کے قائم مقام ہوا کرتی ہے. تو حروف مدہ کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر ادا کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم اس میں جو حمزہ آ رہا ہے اس کو کھینچ کر ادا کریں گے موعودۃ میم واو زبر مو ضاد واو پیش دو موضوع عین زبر ع موضوع ت دو پیش تن موضوعۃ اس میں اونلی ہم نے ضاد کو کھینچنا ہے عین کو نہیں موضوع موضوع موضوعۃ میم زبر ما واو الف زبر و موا ز یا زیر زی موازی اس میں واو اور زام دونوں کو کھینچیں گے کیونکہ اس میں الف مدہ ہے اور اس میں یا مدہ ہے. موازی نون پیش نو موازین ہ الٹا پیش ہو موازین ہو اس میں واو زا اور ہا ان تین کو کھینچ کے ادا کریں گے میم اور نون کو نہیں کھینچیں گے. موازین ہو یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای ذال دو زیر ذن یوم ای ذن. تو ناظرین یہ جو لیسن تھا آج ہمارا پارٹ 5 کا کمپلیٹ ہو چکا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے لیسن نمبر 9 جو پیچھے ہم نے جو کچھ بھی پڑھا ہے حرکات پڑھی تھی تنوین پڑھی تھی کھڑی حرکات کو پڑھا تھا حروف مدہ اینڈ حروف لین ان سبھی کی مشق آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مکمل ہو چکی ہے. تو ناظرین آپ لوگ آگے والے لیکچر کو سننے سے پہلے آپ اس سے پہلے کے جتنے بھی لیکچرز ہیں ان کو کلیئر کریں مکمل کریں مشق کریں اچھے انداز میں اس کے آگے والے لیسن کو پھر سماعت کیجیے گا. تو باقی اگر آپ لوگوں کا کسی قسم کا کوئی سوال ہو قاعدے کے بارے میں کوئی بھی ہڈنس ہو ڈاٹس ہوں تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ کر اپنے آپ کو کلیئر کر سکتے ہیں. باقی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالی مجھے اور آپ کو حفظ و ایمان میں رکھیں. اللہ حافظ.